Hello everyone, good morning. I have a good news for you. Today we talk about the message of the cross. What the Bible say and Jesus say, what is the message of the cross? And it is a beautiful word, I live for him who died for me. And I want to tell you, the message of cross is the power of the God. So आइए नाज़रीन, हम खुदावन की हजूरी में आपको वेलकम करते हैं और हम मिलकर सीखेंगे फर्स्ट क्रंथियंस पहला क्रंथियों और उसका पहला बाब और उसकी 18 आयत मुकद्दसा में लिखा हुआ है। फर्स्ट क्रॉनिकल्स चैप्टर 1 एंड वर्स 18। For the message of the cross is foolishness to those who are perishing spiritually dead, but to us who are being saved, it is the power of God. पहला क्रंथियों और उसके पहले बाब और उसकी 18 आयत मुकद्दसा में कुछ यूँ लिखा है, क्योंकि सलीब का पैगाम हलाक होने वालों के नज़दीक तो बेवकूफ़ी है, मगर हम नजात पाने वालों के नज़दीक खुदा की कुदरत है। आमीन, ये खुदा की कुदरत है। आज हम बात करेंगे द मैसेज ऑफ क्रॉस, सलीब का पैगाम। इस ज़मीन पर बहुत सी सलीबें हैं। आप देखें कि खुदा यीशु मसीह की जो सलीब थी वो इस शक्ल की थी जैसे इंसान की शक्ल होती है, इंसान की जिस्मानी तशबीह होती है। और इसके बाद इस ज़मीन पर बहुत सी सलीबें थी। मैंने जब इस पर रिसर्च शुरू की तो इस ज़मीन पर बहुत सी सलीबें मुझे मिली। आप देखें कि जमा शक्ल की होती थी और उसके बाद एक सलीब एक्स शक्ल की, जिस तरह ज़रब का निशान होता है उस शक्ल की होती, और उसके बाद एक सलीब टी शक्ल की होती थी, और उसके बाद एक सलीब ऐसी भी है जो उल्टी चढ़ाई गई। नाज़रीन, आज मेरे लिए और आपके लिए खुशखबरी है कि हमारे लिए सलीब का पैगाम है। कि सलीब का पैगाम हमें क्या पैगाम देता है। आप देखें कि वो सलीब जिस पर एक लंबी दस्तावेज जो गुनाहों की, जो आपकी गलतियों और कोताहियों की जो एक लंबी दस्तावेज थी, वो सलीब पर जड़ दी गई और वो खुदा यीशु मसीह ने अपने लहू बहाने से आपको माफ़ी मिल चुकी है। और मेरे लिए और आपके लिए ये बड़ी अच्छी और खुश आइन बात है कि एक ऐसा खुदा मौजूद है ज़मीन पर जो आपकी नजात और आपकी सल्वेशन है। के खुदाओं, मिस्रियों के खुदाओं, रोमियों के खुदाओं और दूसरे गैर मबूदों की कौमों को देखे तो बहुत से खुदाओं को देखे वो चंदों की, हदियों की, कुर्बानियों की, जानवरों की कुर्बानियां मांगते हैं। और यहाँ तक कि मिस्रियों मुनियों के खुदाओं को देखें, वो अपने बच्चों, अपने माल और दौलत की कुर्बानी मांगते हैं, वो कुफारा मांगते हैं। अब देखिए, इस ज़मीन पर अगर आपने गुनाह किया है तो आपको कुफारा देना पड़ता है, आंख के बदले आंख देनी पड़ती है। अगर आपने अपने पड़ोसी का गुनाह किया है तो शरीयत ये कहती है आपको उसको कुफारा देना चाहिए। और इसराइल के अंदर होता ऐसे कि अगर हम गुनाह करते तो साल ब साल जाकर उसका कुफारा दिया जाता, जानवरों की कुर्बानी चढ़ाई जाती। लेकिन होता ऐसे कि अगर हमने पिछले गुनाहों की कुर्बानी चढ़ाई है और हमने एक भी आइन को तोड़ा है और हमने वो कुर्बानी चढ़ाने से पहले ही मर चुके हैं तो हमारा हिस्सा दोज़ख होगी, हमने कुफारा नहीं दिया। ये था कुफारा इसराइल के अंदर। यानी अगर आप एक भी कानून को, एक भी लॉ को तोड़ते हैं तो शरीयत ये बताती है कि आपकी जगह दोज़ख है। जब आप हमारे मुस्तकबिल की, हमारे हाल की और हमारे पास्ट की, माजी की कुर्बानी खुदा यीशु मसीह दे चुके हैं। यानी एक कुफारा ऐसा मौजूद है जो बार बार कुर्बानी देने की ज़रूरत नहीं, क्योंकि एक माबूद, एक खुदा ऐसा है जो आपके लिए कीलों से जड़ा जाता है। वो आपके लिए रागारियाँ बनाता, आपके लिए कोड़े खाता, और उसके कोड़े खाने से आपका कोड़ जा चुका है, उसके मार खाने से आप चंगे हो चुके हैं, उसके लहू बहाने में आप शिफा पा चुके हैं। आज इस चीज़ को बिलीव कीजिएगा कि उसके मार खाने से आप चंगे हो चुके हैं, क्योंकि सलीब पैगाम हलाक होने वाले के नज़दीक तो बेवकूफ़ी है। ये जो मैसेज ऑफ द क्रॉस है ये बेवकूफ़ी है। आप देखें, ये मेरे पास एक बोतल है, इसमें जैतून का ऑयल है, ओलिवर ऑयल है,
اور جو اسرائیل کے اندر سے آیا ہے۔ اگر آپ بزنس مین ہیں، آپ اسے بیچنا چاہتے ہیں، تو آپ دیکھیں کہ آپ اس کی خوبیوں کے بارے میں بات کریں گے، آپ اس کی رنگت کی، آپ اس میں خوشبو کی، آپ اس کی جسامت کی، آپ اس میں کریکٹرسٹکس کی بات کریں گے۔ اگر آپ بزنس مین ہیں، آپ ایک بھی گھاٹا، ایک بھی کمی، ایک بھی نقصان کے بارے میں نہیں بتائیں گے۔ لیکن بائبل ایک ایسا بزنس ہے، ایک ایسا کاروبار ہے جو آپ کو بتانا چاہتی ہے سب سے پہلے مشکلوں کے بارے میں، آپ کو بارے میں نقصان میں، یعنی اگر آپ بائبل کو مانتے ہیں تو بائبل سب سے پہلے نقصان کے بارے میں بات کرتی ہے۔ یعنی اگر بزنس مین ہوتا تو وہ خوبیاں بتاتا ہے، لیکن بائبل ایک ایسا بزنس مین ہے جو کہتی ہے کہ صلیب کا پیغام ہلاک ہونے والے کے نزدیک تو بے وقوفی ہے۔ یہ بتاتی ہے کہ جب ہم کوئی بزنس کرتے ہیں تو اس میں سب سے پہلے ہمیں گھاٹا ہونے والا ہے، ہمیں نقصان ہونے والا ہے، لیکن اس زمین پر، آسمان پر آپ ایک اچھے منافع کو حاصل کے ساتھ ہیں۔ کلیسیا اس چیز کو سیکھیے گا کہ بائبل ایک ایسا بزنس ہے جو پہلے نقصان، کمی اور گھاٹے کی بات کرتا ہے۔ اور جب ہم تکلیف میں سے گزرتے ہیں تو آپ مسح شدہ ہو جاتے ہیں، آپ کے اندر ایک ایسی چنگاری جنم لیتی ہے، ایک ایسا خواب جو خدا یسوع مسیح کی طرف سے ہے، کیونکہ اس کے مار کھانے سے آپ چنگے ہو چکے ہیں، کیونکہ صلیب کا پیغام، دا میسج جو ہے، ہم نجات پانے والوں کے لیے، ہمارے لیے سلویشن ہے، ہم نجات پانے والوں کے نزدیک خدا کی قدرت ہے۔ اٹ از دا پاور آف دا گاڈ، یہ خدا کی قدرت ہے، یہ خدا کی حشمت ہے۔ اور میں خدا یسوع مسیح کے بارے میں بات کر رہا ہوں، آج بات ہو رہی ہے صلیب کی، صلیب کا پیغام۔ آپ دیکھیں کہ خدا یسوع مسیح نے آپ کے لیے کوڑے کھائے، آپ کے لیے لہو بہایا اور اس کی ہڈیاں توڑی گئی۔ آپ دیکھیں کہ اس کی ایک ہڈی بھی نہیں توڑی گئی۔ اور خدا یسوع مسیح کے بارے میں پیشن گوئی کی گئی تھی کہ اس کی ایک ہڈی بھی نہیں توڑی جائے گی۔ کیوں؟ کیونکہ ہڈی جو ہے، اگر آپ بایولوجی کو، آپ اگر سائنس کو جانتے ہیں، بایولوجی کے اندر ہے کہ ہڈی کیا کرتی ہے، خون بناتی ہے، یعنی خدا یسوع مسیح کی ایک ہڈی بھی نہیں توڑے گی۔ کیوں؟ کیونکہ اس کا خون بیش بہا بہت زیادہ اس زمین پر موجود ہے۔ کسی ایک شخص کے لیے بھی اس کے خون کی کمی نہیں، کسی ایک شخص کے لیے، کسی ایک بیماری کے لیے بھی اس کا خون آج بھی موجود ہے، یعنی اس خون کی کمی نہیں ہے، یعنی اس کے خون ہر ایک شخص کے لیے، پوری انسانیت کے لیے، قوموں اور امتوں اور قبیلوں کے لیے، ہر ایک امت اور قبیلے کے لیے موجود ہے۔ آپ اس چیز کو ایکسیپٹ کیجئے گا اور خدا یسوع مسیح کو شخصی نجات دہندہ قبول کیجئے گا، کیونکہ میسج آف دا کراس، کیونکہ بائبل کا یہ پیغام، کیونکہ یہ کراس کا یہ پیغام، صلیب کا یہ پیغام ہلاک ہونے والوں کے نزدیک تو بے وقوفی ہے، لیکن ہم نجات پانے والوں کے نزدیک خدا کی قدرت ہے، کیونکہ آسمان کے اوپر اور زمین کے نیچے کوئی نام بخشا ہی نہیں کیا جس کے وسیلہ سے آپ کو کفارہ ہو، جس کے وسیلہ سے آپ نجات پائیں، جس کے وسیلہ سے آپ رہائی اور جس کے وسیلہ سے آپ شفا پائیں۔ اس زمین پر بہت سے خدا ہو سکتے ہیں، لیکن دا میسج آف کراس آج آپ کے لیے یہ ہے کہ وہ آپ کے لیے خدا کی قدرت ہے، خدا کی بخشش ہے، خدا کا ایک عظیم تحفہ ہے۔ خدا یسوع مسیح کی صلیب پر توکل اور بھروسہ رکھیے گا اور آج یہ فیصلہ کیجیے گا کہ خدا یسوع مسیح آپ کا شخصی نجات دہندہ ہے، کیونکہ اس زمین پر کوئی اور خدا نہیں۔ So God bless you. I live for him who died for me. Amen. God bless you.